बरेली दर्पण के इस लाइव प्रोग्राम में आपका बहुत बहुत खैर मकदम है। इस वक्त हम मौजूद हैं भटपुरा शरीफ में। ये जगह रामपुर में है, बिलासपुर तहसील में, और यहाँ पर 3 रोज़ा उर्स का एहतमाम किया जा रहा है। सैयद अहमद अली शाह मियाँ उर्फ दादा मियाँ का 3 रोज़ा उर्स का एहतमाम किया जा रहा है। 2 रोज़ गुजर चुके हैं। कल कुल शरीफ का एहतमाम किया जाएगा और आज भी प्रोग्राम होंगे। बरेली दर्पण इसको लाइव ज़रूर दिखाएगा आपको, और जो भी प्रोग्राम होंगे, लेकिन उससे पहले मैं यहाँ दरगाह में लेकर चलूँगा। साथ ही साथ जो सज्जादा नशीन हैं सैयद अजीज़ मियाँ हुजूर, उनसे मुलाकात करेंगे, यहाँ के सिलसिले के बारे में जानेंगे। कब जो है इसका जो है कुल शरीफ का एहतमाम किया जाएगा वो भी हम ज़रूर जानेंगे। सीधी ये तस्वीर आप बरेली दर्पण पर देख पा रहे हैं, और ये तस्वीर जो है जो आप वीडियो देख रहे हैं, हम अंदर ही चलते हैं। ये भटपुरा शरीफ है। मैं आपको बता दूं, ये जगह जो है, इसके लिए अगर मैं कहूँ कि आप पीलीभीत जाते हैं और मोहम्मद शेर मियाँ हुजूर की दरगाह पर जाते हैं, तो उन्हीं के पीरो मुर्शिद है सैयद अहमद अली शाह मियाँ उर्फ दादा मियाँ, उन्हीं की ही यहाँ दरगाह है और उन्हीं का ही 3 रोज़ा उर्स का एहतमाम किया जा रहा है। सहयोगी से कहूँगा कि यहाँ पर ज़रूर दिखाएं। हम आज शाम को जब जलसा होगा उसका प्रोग्राम भी हम आपको दिखाएंगे। साथ ही साथ अभी हम जो है सज्जादा नशीन सैयद अजीज़ मियाँ हुजूर से हम मुलाकात करेंगे। साथ ही साथ हम दरगाह पर भी चलने की कोशिश करेंगे। मैं आपको बता दूँ, शाहजी मोहम्मद शेर मियाँ के पीरो मुर्शिद हैं आप सैयद अहमद अली शाह मियाँ उर्फ दादा मियाँ, या कहें अहमद अली शाह मियाँ उर्फ दादा मियाँ के खलीफा शाहजी मियाँ है, यानी कि खिलाफ शाहजी मोहम्मद शेर मियाँ। और इस वक्त हम मौजूद हैं सैयद अहमद अली शाह मियाँ उर्फ दादा मियाँ की दरगाह पर। यहाँ पर 3 रोज़ा उर्स का एहतमाम किया जा रहा है। हम बाद में आपको यहाँ के दीदार कराएंगे, लेकिन उससे पहले सीधे हम चल रहे हैं सैयद अजीज़ मियाँ हुजूर के पास, और जो हम जो है उनसे मुलाकात करेंगे, और साथ ही साथ यहाँ पर 3 रोज़ा उर्स का जिस तरह से एहतमाम किया जा रहा है वह जानेंगे। साथ ही साथ मैं उनके फर्जंद के बारे में बता दूं, जुनैद मियाँ हुजूर उनके एक फर्जंद हैं, और जुबैर मियाँ हुजूर, महफूज मियाँ हुजूर। तो हम कोशिश करेंगे उनके फर्जंद से जो है महफूज मियाँ हुजूर, उनसे भी मुलाकात करेंगे। हम सीधे यहाँ पर आ चुके हैं। हमारे साथ अभी हम बात करना चाहते हैं सैयद अहमद मियाँ हुजूर से, जो सज्जादा नशीन है दरगाह के। साथ ही साथ मैं बता दूं सज्जादा नशीन सैयद अहमद अजीज़ मियाँ हुजूर हैं, साथ ही साथ महफूज मियाँ हुजूर हैं। मैं अस्सलाम वालेकुम हज़रत। वालेकुम अस्सलाम। जी हज़रत, बहुत बहुत शुक्रिया आपने वक्त दिया। और जिस तरह से 3 रोज़ा उर्स का एहतमाम किया जा रहा है, तो कब से शुरू हुआ और कब इसका इख्तिताम होगा? ये 11 तारीख से शुरू हुआ, जी, यानी 28 से 29, 30, 31। जी, 29 से शुरू हुआ, और 1 अगस्त को आखिर कुल है बड़ा। अच्छा, कल जो है हाँ। 1 अगस्त को इसका इख्तिताम होगा कुल शरीफ के कुल साथ। शरीफ का। हज़रत, हाँ। ये बताइए किस वक्त इसका मुकर्रर वक्त है जो उसका बस कुल शरीफ का? 11 से 12 बजे तक हो जाता है। जी, इस टाइम कुल शरीफ हो जाता है। कुल शरीफ हो जाता है। हाँ, 1-4 बजे होता है। जी जी। अच्छा, मैं देख रहा हूँ काफ़ी तादाद में यहाँ पर लोग आए हुए हैं, ज़ायरीन आए हुए हैं। कहाँ से आते हैं हज़रत, कहाँ से? बाहर से लोग आते हैं, अक़ीदतमंद जी, दूर दराज से भी आते हैं, आसपास के क़ुर्ब जवाहर के भी आते हैं। जी, सभी जगह से लोग आते हैं, जी, और सरकार के फैज़ से मालामाल होते हैं। बेशक। सरकार की मोहब्बत में आते हैं, ये बुलाते हैं तो आते हैं। जी, और ये दर्श भी दिया इन्होंने जी, कि भाईचारे से और मोहब्बत से और अखलाक खुलूस के साथ इनसे पेश आओ, बेशक। और इनसे मोहब्बत रखो, जी, आपस में इत्तेफाक रखो। बेशक। ये हमारे बुजुर्गों ने भी दर्श दिया जी। और बताया भी इसको। जी, यही हम है कि जो भी बुजुर्ग मेहमान आते हैं उसी मोहब्बत से और इज्जत से उनको नवाजते हैं। जी, जी, मैं देख रहा हूँ लगातार लंगर का एहतमाम किया जा रहा है। कोई भी कहते हैं यहाँ से भूखा नहीं जाता, सबको लंगर का एहतमाम होता है। करूँगा खासतौर से आपसे मैसेज लूँगा, लेकिन मैं महफूज मियाँ हुजूर से बात करना चाहता हूँ कि यहाँ के सिलसिले के बारे में मैं हज़रत से ही बात कर लूँ। अस्सलाम वालेकुम हज़रत, बहुत बहुत खैर मकदम है बरेली दर्पण में। वालेकुम अस्सलाम। हज़रत ने बता ही दिया कल तकरीबन जो कल 11 मुहर्रम शरीफ यानी 30 जुलाई से शुरू हुआ है, और आज जो है 31 जुलाई इसके जो प्रोग्राम मुसलसल चल रहे हैं। अभी असर के बाद कुल शरीफ हुआ, और अभी बाद नमाज इशा जो है कॉन्फ्रेंस का इनकाद होगा, जिसमें उलमा और बाहर से लोग जो है सज्जादगान सब शिरकत करते हैं। और कल इंशाअल्लाह 13 मुहर्रमुल हराम को 11 बजे दिन बड़ा कुल शरीफ होता है, जिसमें
متعدد خانقاہوں کے سجادگان، مشائخ اعظام، علماء اور کثیر تعداد میں لوگ شرکت کرتے ہیں۔ تو یہ جو سلسلہ ہے جی جی یہ سلسلہ قادری نقشبندی مجددی سلسلہ ہے، بے شک اور اس سلسلے کے بانی جو ہندوستان میں سیدنا امام ربانی مجدد الفسانی شیخ احمد فاروقی سرہندی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جن کا مزار مقدس جو ہے سرہند شریف پنجاب میں ہے۔ جی جی تو وہیں سے یہ جو ہے سلسلہ آپ سے ہوتا ہوا رامپور شریف سرکار حافظ شاہ جمال اللہ اور حضور شاہ درگاہی محبوب الہی جو سرکار دادا میاں حضور کے پیر و مرشد ہیں، وہاں سے یہ بھٹپورہ شریف آیا سرکار دادا میاں حضور، اور سرکار دادا میاں حضور سے یہ سلسلہ جو ہے شاہ جی بابا تک پہنچا اور پھر جو ہے تمام عالم میں پھیل گیا۔ اور یہ سلسلہ اتنا وسیع ہے کہ محتاج تعارف نہیں ہے، جس جگہ آپ جائیں گے اس سلسلے کے ماننے والے اس سلسلے سے وابستہ آپ کو ہر جگہ ملیں گے۔ تو یہ سرکار دادا میاں حضور کا فیضان ہے جو یہاں برس رہا ہے اور لوگ لوٹ رہے ہیں۔ بے شک بے شک۔ شاہ جی محمد شیر میاں حضور کے جو ہیں ان کو یہیں سے ہی خلافت ملی ہے سید احمد علی شاہ میاں حضور سے، اس کے بعد آگے کا سلسلہ کہاں سے؟ بریلی میں بھی ہے، میں سمجھتا ہوں بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو بریلی میں بھی ہیں، بشیر میاں حضور کے یہاں بھی جاتے ہیں، ہو سکتا ہے بہت سارے لوگ جو ہے بھٹپورہ شریف کو نہیں جانتے۔ سرکار شاہ جی محمد شیر میاں صاحب رحمۃ اللہ علیہ سے کئی شاخیں نکلی۔ ایک شاخ جو ہے یہ اللہ میاں عبد القدیر میاں صاحب جو پلی بھیت شریف میں ہی ہے، اور ایک شاخ جو ہے یہ بریلی شریف آ گئی شرافت میاں بشیر میاں رحمۃ اللہ علیہ، پھر ثقلین میاں صاحب بریلی میں ہے، اور ایک شاخ جو ہے پیغمبر پور گئی۔ اسی طرح سے کئی ساری شاخیں جو ہے سلسلے کی نکلی ہیں، اس سلسلے کی جو یہ سلسلہ جن کے ذریعے بہت وسیع ہو گیا۔ یہ سرکار شاہ جی میاں حضور کو خلافت آپ سے ملی اور آپ نے اتنا عطا کیا کہ یہ شاہ جی میاں حضور کا جو ہے فیضان، یہ آپ کا ہی فیضان ہے، آپ کی نظر کرم ہے کہ آپ کے فیضان کے توسل سے یہ سلسلہ پورے عالم میں پھیلا ہوا ہے۔ آپ جہاں بھی چلے جائیں اس سلسلے کے ماننے والے آپ کو ضرور ملیں گے اس سلسلے سے وابستہ۔ تو یہ سرکار دادا میاں حضور کا ہی احسان و کرم ہے، انہی کی شان ہے، انہی کا فیضان ہے جو ہم یہاں سب لوٹنے آئے ہیں، اور ان کی بارگاہ میں جو نیک نیتی سے اور نیک دل سے آتا ہے اللہ تعالیٰ اسے ان بزرگوں کے فیضان سے مالا مال کرتا ہے۔ جب ہی مالا مال کرتا ہے جب ہماری نیتوں میں خلوص ہوگا، ہماری نیتیں صاف ہوں گی اور ان کے دربار میں ہم آن کر اپنی التجائیں کریں گے تو اللہ سے یہ ہمارے لیے دعا کریں گے، سرکار دادا میاں حضور کے صدقے میں اللہ ہماری تمام مشکلات کو آسان فرما دے گا۔ بس یہ عرس پاک کے پروگرام ہیں۔ بالکل پروگرام جانوں گا، لیکن تھوڑا سا کیونکہ میں جاننا چاہتا ہوں، میں دیکھ رہا ہوں کہ جس جگہ، کیونکہ اس جگہ کے بارے میں لوگوں کو جاننا بہت ضروری ہے، حالانکہ اس سے پہلے ہم نے پروگرام بھی بنایا ہے، لوگوں نے بھی جانا ہے اس جگہ کو، کیونکہ بہت سارے ایسے جو یہاں سے آگے سلسلہ بڑا ہے وہاں کے جاننے والے بہت سارے لوگوں کو نہیں معلوم تھا، تو میں نے خود بھی دیکھا کہ انہوں نے کہا کہ اچھا اس سلسلے سے یہاں سے آیا ہے، تو وہ پروگرام بھی ہم نے بنایا تھا، پچھلے سال بھی ہم آئے تھے۔ وہی ہے کہ بھٹپورہ شریف بڑا اندر انٹیریئر میں ہے، اور میں دیکھ رہا تھا کہ لوگ جو ہے کسی بھی طرح سے سواری سے، ای رکشا سے، پیدل، عورتیں، بہت سارے چاہنے والے ان کا جو ہے قافلہ چلا رہا تھا۔ میں یہ جاننا چاہتا ہوں سید احمد علی شاہ میاں اور دادا میاں نے کافی ادھر انٹیریئر میں آ کر یہاں پر جو آئے اور یہاں پر چیزیں کی، جس طرح سے میں نے پہلے بھی بات کی تھی آپ سے بھی، زبیر میاں حضور سے بھی، وہ کیا سلسلہ تھا کہ جنگل میں آئے تھے یہاں پر آ کر کے بسے تھے؟ وہ آپ کے پیر و مرشد نے حکم فرمایا، جب آپ بیعت ہوئے تو آپ کے پیر و مرشد نے حکم فرمایا کہ جاؤ احمد علی فلاں جگہ اتنی دوری پر جا کے بیٹھ جاؤ۔ تو یہ ایک جب آپ آئے تھے تو کچھ ہی یہاں چند گھر تھے سرکار دادا میاں حضور، اور یہاں بھٹ ہوتی تھی، بھٹ کا ایک پیڑ ہوا کرتے تھے، اسی کے نام سے منسوب یہ بھٹپورہ ہوا۔ سرکار دادا میاں حضور پیر و مرشد کے حکم پر آپ نے یہاں پر اپنا قیام فرمایا، اور آپ نہیں تو آپ کا جو زیادہ تر دورہ ہوتا تھا وہ لکھنؤ کی لکھنؤ میں زیادہ ہوتا تھا، آپ پیلی بھیت اور لکھنؤ کا زیادہ دورہ کیا کرتے تھے، لیکن یہ جگہ اس لیے پسند فرمائی کہ آپ کے پیر و مرشد نے حکم فرمایا تھا۔ تو آپ نے نہیں دیکھا یہ جنگل ہے یا ندیاں ہیں، یہاں کیا ہے، جب پوری جگہ اور جو پورا سفر جتنا بتایا تھا پورا ہو گیا تو آپ وہیں پر قیام فرما لیا۔ یہ پیر و مرشد کے حکم کے مطابق آپ نے یہاں قیام فرمایا۔ آپ دیکھیں کہ کتنی اندر یہ گاؤں ہے اور چاروں طرف ندیاں ہیں، لیکن جب یہاں انسان آتا ہے آدمی تو وہ محسوس نہیں کرتا کہ میں گاؤں میں بیٹھا ہوں یا شہر میں بیٹھا ہوں۔ سرکار دادا میاں حضور نے ایسا چمن اس جگہ کو بنا دیا ہے، آپ کے وسیلے سے یہ جگہ چمن بن گئی ہے، ان بزرگوں کا فیضان۔ جی بالکل، بلکہ میں ایک چیز میں نے بھی جو احساس کیا ہے، تو میں ایک کیونکہ ایک جرنلسٹک
चैनल है मेरा, तो मैं एक बार एडमिनिस्ट्रेशन से भी ये इल्तिजा करूंगा, उनके कुछ रास्ते यहाँ के ख़राब हैं। इतनी बड़ी दरगाह है, इतने बड़े बुजुर्गान दीन हैं, तो इधर एक रास्ता आता है जहाँ से पुल बनने को है, मैं पिछले साल आया था, वो पुल भी नहीं बनकर तैयार हुआ है अभी तक। रास्ते भी बहुत ख़राब हैं। इतनी बड़ी दरगाह है, इतने बड़े बुजुर्गान दीन हैं। हम शाजी मियाँ मोहम्मद शेर मियाँ को भी जानते हैं, या बरेली में कहें तो शराफत मियाँ हुजूर हैं, और भी हैं, सिलसिला चला रहा है। तो ये इंटीरियर में है। तो मैं गुजारिश करूंगा, क्योंकि मैंने खुद एहसास किया है, यहाँ बहुत सारे लोग आते हैं और सभी मजहब के लोग आते हैं, और जो लीडरान भी आते हैं, इलाके के लीडरान भी आते हैं। मैं उनसे ही गुजारिश करूंगा कि मैंने खुद देखा है रास्ता बहुत ख़राब है, तो अगर इस रास्ते को अगर अच्छा कर दिया जाए तो सभी मजहब के लोग आते हैं यहाँ पर, तो उनके लिए भी कहीं ना कहीं ये रास्ता आसान हो जाएगा। लेकिन कहते हैं जब बुजुर्गान दीन बुलाते हैं तो अगर आपके सर से ऊपर भी पानी हो तब भी यहाँ पर ये सब चले आते हैं, उसको तो कोई नहीं रोक सकता, उस मोहब्बत को कोई नहीं रोक सकता। और लेकिन ये अगर काम हो जाए तो बहुत अच्छा होगा, क्योंकि इस बात का मैंने एहसास किया है, और लगातार मेरा आना इंशाल्लाह यहाँ जारी रहेगा। हजरत मैं एक चीज़, हजरत जी आइए जी राइबा आइए हजरत, आपसे भी 2 मिनट बात करनी है। मैं एक बात ये जानना चाह रहा था कि मैं आपसे, एक तो यहाँ से आपका जो पैगाम होगा वो, उससे पहले मैं एक चीज़ थी कि शाजी मोहम्मद शेर मियाँ के यहाँ भी दरगाह पर भी गया था, मैंने पूछा था, बहुत सारे हैं उनकी करामातें रहीं। यहाँ पर भी इस तरह की करामात थी कि मतलब वो पीलीभीत से आ जाते थे और फिर चले जाते थे, ऐसा कुछ, ऐसा जो है कुछ आप बताएंगे, आपसे पूछूँ कुछ है? हाँ, ये सरकार दादा मियाँ हुजूर के पास वो आते थे जी, तो ये बुजुर्गान दीन बताया करते थे कि वो चाय लेके यहाँ आया करते थे जी, और अपने पीर मुर्शिद को चाय पिलाया करते थे। जी। और मुझे लगता है काफ़ी दूरी तो बहुत ज़्यादा है, काफ़ी है, हाँ, 100 किलोमीटर है। 100 किलोमीटर। जाहिर सी बात है ये खिदमत करते थे, जी, खिदमत किया करते थे। और यहाँ ये छोटा सा चबूतरा सरकार शादी मियाँ के हाथ का पटा हुआ है, जी, और आज ये बहुत बड़ा हो गया। जी, और अल्लाह वालों के लिए क्या है, आंखें बंद करी, पीर मुर्शिद का हुक्म, जी, चले गए, जी। हुक्म हुआ आ गए। बेशक बेशक, बुजुर्गान दीन का मसला है, कौन जाने, हम उसमें हमने सुना है इसलिए जिक्र कर दिया। वाकई उनकी जो ताकतें हैं, जो करामातें हैं, उनको क्या कहा जाए हजरत। मैं बस मैं एक बहुत सी करामाते हैं। जी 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 चलिए, मैं वो करामातें भी बिल्कुल हाँ, सुनना चाहूँगा। सरकार एक बार लखनऊ रहा करते थे, जी, तो कुछ लोगों ने आपके साथ में कुछ मजाक किया। जी, वो ये किया कि एक जवान जवान लड़के की मैयत सजाने के बाद, जी, और उसको जैसे मैयत की तरह लेके आते हैं, पैरों में घुंघरू बांध दिए, और ये कहा कि जब ये अल्लाह अकबर कहें जी। तो उठ के नाचने लगी हो। अच्छा, वो मैयत के आप सरकार वजू बना रहे थे, तो खादिम ने कहा हुजूर जी, मैयत आ रही है, तो आपने फरमाया हूँ, क्योंकि वजू की हालत में बोलते नहीं हैं। जी, जी, फिर उन्होंने कहा हुजूर मैयत आ रही है, बोले हूँ। जी, जब वो आन के चरपाई रख गई, उसमें से एक आदमी आया और कहने लगा हुजूर मैयत की नमाज पढ़ा दीजिए। तो आपने फरमाया किसी और से पढ़वा लो, हमें क्यों परेशान करने के लिए आए हो। जी, कि हुजूर हम आपके लिए लेके आए हैं, आप ही पढ़ा दें। जी, जब उन्होंने ज़्यादा गिरियोजारी की तो आपने कहा अच्छा, मुसल्ला जानामाज बिछाई और कहा अच्छा एक बात बताओ, जिंदा की पढ़ाऊँ या मुर्दे की। जी, बोले साहब जिंदे की नमाज कहाँ है, मुर्दे की नमाज है। बोले मैं पूछना चाह रहा हूँ आपसे, जैसा आपको वैसे पढ़ा दूँ। वो मुर्दा ही कहा, जी, फिर आपने कहा अल्लाह अकबर, तो वो मुर्दा ही हो गया। जी, इंतकाल कर। हाँ, उसने इंतकाल कर गया और पूरी नमाज पढ़ा दी। और जब देखा तो कहा सो गया क्या, ये देखा तो वो मर गया। जी, आपने कहा ले जाओ इसे, मैंने तो तुमसे पहले पूछा था, जी, जी, तुम कहते जिंदा की, तुम्हें पढ़ा देता जिंदगी। आज अल्लाह ने अगर हमें इस लाख नहीं बनाता तो आज हमारी कितनी बड़ी तौहीनी होती। बेशक, ऐसा काम किया था तुमने आज, तभी आप वहाँ से चले आए थे। जी, फिर पीलीभीत बहुत रहे, अच्छा, आपकी शादी भी पीलीभीत नवाब खानदान से हुई, अच्छा, जी, सरकार की। जी, हाँ, ज़्यादातर पीलीभीत में रहा करते थे। ये जगह सुकून की बनाई थी, जी, जी। सुकून के लिए पसंद की थी। हजरत आप भी उसी खानदान से ही हैं, मियाँ हुजूर के सैयद? मैं हजरत मोहम्मदी आपकी जो साहबजादी थी, जी, मैं उनसे हूँ। अच्छा, हाँ, और आपके भांजे थे हैदर अली शाह, जी, वो आपके भांजे भी थे, आपके दामाद भी थे।
آپ کے خلیفہ بھی تھے, جی گدی نشین بھی وہی تھے جی سرکار کے. بے شک. میں 5ویں پیڑھی میں بیٹھا ہوں, جی 5ویں میں. سب سے پہلے حیدر علی شاہ میاں تھے, جی اس کے بعد شرافت میاں, پھر میں عزیز میاں, جی اب میرے بعد میری اولاد ہوئی ہے. جی یہ ہمارا جو سلسلہ چل رہا ہے میرے باپ داداؤں کے نانا ہے. تو حضرت کل آج ہم لوگ اور بھی کور کریں گے. کل انشاءاللہ سب کچھ ٹھیک رہا, نیٹ ورک وغیرہ کی پرابلم نہیں ہوئی, تو انشاءاللہ لائیو بھی ہم یہاں سے چلائیں گے. 11 سے 12 بجے کا ٹائم جو ہے قل شریف کا مقرر ہے. میں بس یہی کہوں گا کہ چلتے چلتے اس بڑے آستانے سے, درگاہ سے کیا پیغام دینا بس چاہیں گے؟ یہی پیغام ہے کہ ہم دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ سب کو امن و امان میں رکھے, اور ہمارے ملک میں بھی امن و امان رکھے, سب میں بھائی چارہ محبت رکھے, اللہ سب کی حفاظت فرمائے, اور آپس میں محبت. اور جو عقیدہ رکھتے ہیں یا جو لوگ چاہتے ہیں کہ کم سے کم بزرگان دین کا دیدار ہو جائے, تو وہاں آپ کے لیے بھی دعا ہو جائے گی. میں یہی کہوں گا کہ محفوظ میاں حضور سے کہ میں درگاہ پہ چلوں گا. سید احمد علی شاہ میاں اور دادا میاں کی درگاہ پر ہم چل رہے ہیں. بڑے بزرگان دین ہیں, آپ دیکھیے یہاں پر بڑے الگ الگ علاقے سے سب یہاں پر آئے ہوئے ہیں. بریلی کیا ملک بھر کے الگ الگ علاقوں سے اسی طرح سے لوگ آتے ہیں, اور سیدھی تصویریں ہم آپ کو جو ہے درگاہ سے دکھا رہے ہیں. درگاہ پر ضرور چلیں گے ہم. جی جی سید احمد علی شاہ میاں اور دادا میاں کی درگاہ پر ہم پہنچ رہے ہیں. محفوظ میاں حضور لے کر آئے ہیں, آپ دیکھ سکتے ہیں, دعا کر سکتے ہیں. میں دعا کروا رہا ہوں آپ سب کے لیے بھی. اللہ پاک اپنے فضل و احسان سے جو یہاں دور دراز سے غلامان غلام حاضر ہوتے ہیں, آپ کے چاہنے والے, سب کی حاضری کو قبول فرمائے اللہ تعالیٰ, اور سب کو سرکار دادا میاں حضور کے فیضان و برکات سے مالا مال فرمائے. اور جتنے بھی عقیدت مند یہاں خدمت کرتے ہیں, جان مال عزت, جان مال سے ہاتھ پیروں سے, اے اللہ سب کی خدمتوں کو قبول فرمانا, سب کو سرکار دادا میاں حضور کے فیضان و برکات سے مالا مال فرمانا. اے اللہ جو بھی تیرے محبوب علی کی محبت میں آئے ہیں اور آ رہے ہیں راستوں میں, اور جو آنے کا ارادہ کر رہے ہیں, اے اللہ ان کے سفروں میں آسانی فرما. اے اللہ وہ ساتھ خیریت سے آئیں اور ساتھ خیریت سے اپنے گھروں کو لوٹیں. اے اللہ سب کی حفاظت فرما, مسلمانوں کو اپنے دین پر قائم رکھ. اے اللہ ہمارے ملک میں, ہمارے صوبے میں امن و امان قائم فرما, ہماری بستی میں امن و امان قائم فرما. اے اللہ سب پر اپنا فضل فرما, سب کی لاج رکھ, سب پر رحم فرما. آمین یا رب العالمین بحق لا الہ الا اللہ محمد. تو ہم نے یہاں درگاہ پر جو ہے آپ کو کا دیدار کرایا, اور بھی آپ کو ضرور لے کر چلوں گا. یہاں پر جو سجادہ نشین ہیں اور پریوار سے جو لوگ بھی ہیں ان کی درگاہیں بھی ہیں یہاں پر. آپ یہاں دیکھ سکتے ہیں سیدھی تصویریں آپ اس وقت بریلی درپڑ پر دیکھ رہے ہیں. یہاں جو جلسے کا اہتمام کیا جائے گا عشاء ہیں, یہ بھٹپورہ شریف ہے, یہ ڈسٹرکٹ رامپور میں بلاسپور تحصیل کہلاتا ہے. اور یہیں پر ہی سید احمد علی شاہ میاں اور دادا میاں کی سامنے آپ دیکھ رہے ہیں یہ درگاہ ہے. اور باقی جو درگاہیں ہیں یہ جو سجادہ نشین ہیں خاندان سے, وہ ان کے جو گھر کے ہیں ان کے کی جو ہے یہ درگاہیں ہیں, قبر ہیں. اور میں آپ کو بتا دوں سید احمد علی شاہ میاں اور دادا میاں کے یہاں جس طرح سے لوگوں کا اسی طرح سے آنے کا سلسلہ جاری رہتا ہے, لوگ دعا کرتے ہیں اور فیض پاتے ہیں, یہ کہا جاتا ہے. ساتھ ہی ساتھ میں ایک بات آپ کو اور بتا دوں, شاہ محمد شیر میاں حضور کے پیر و مرشد ہیں سید احمد علی شاہ میاں حضور. جی ہاں, میں آپ کو بتا دوں ان کو خلافت احمد علی شاہ میاں اور دادا میاں کے خلیفہ ہیں شاہ جی محمد شیر میاں, اور شاہ درگاہی محبوب الہی رامپور جو ہے وہ دادا میاں کے پیر و مرشد ہیں. اس طرح سے جو ہے آپ کو ایک سلسلے کی بات کریں تو ایک لمبا سلسلہ یہاں سے جو ہے اور بریلی تک بھی جاتا ہے, شاہ پیلی بھیت سے جاتا ہو, جس طرح سے پاکستان سے لے کر کئی جگہ سے اس طرح سے سلسلے کی بات کی وہ آتا ہے. تو اس طرح سے یہ آج جو ہے دوسرا روز ہے سید احمد علی شاہ میاں اور دادا میاں کے عرس کا. تو ایسے میں ہم شام کو یہیں پر ہی جب پروگرام ہوگا اس کو بھی ہم ضرور آپ کو دکھائیں گے. بس چلتے چلتے ایک بار ہم درگاہ کے دیدار آپ کو کرا دیں, اس کے بعد ہم انشاءاللہ عشاء کے بعد یہاں پر جب پروگرام ہوگا تو ہم ضرور جو ہے
आएंगे इसमें।